السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا وكفى بالله حسيبا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا
وكان بالمؤمنين رحيما وكان بالمؤمنين رحيما تحياتهم يوم يلقونه سلام هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى تحياتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر لا إله إلا الله
إنك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين.
غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. माशाअल्लाह बारकल्लाह। अच्छा सही है। कुरान सुन के जरा दिल खुश हुआ, जरा दो में हाथ चौक के बोले सुभान अल्लाह। मेरे मौला कारी साहब ने पढ़न दे सदके साडे जितने भी अहबाब तशरीफ फरमाए, सब नु जिन्हां नु बेटे या बेटियां देते एक एक बच्चा हाफिज कुरान पढ़ा दे। आमीन। जरा नियत फरमाओ, अल्लाह ताला तुहाडे ते साडे सब नु बार बार हरमैन शरीफैन दी अदब हाजरी नसीब फरमावे। रजा अय्यूब साहब फजीलतुल शेख फ्रॉम तंजानिया बहुत जबरदस्त कुरान पढ़िया है। अल्लाह इन्हां दी उम्र विच फजल विच सेहत विच बरकत अता फरमाए। दोस्ताने मोहतरम, मेरे आज दे मेहमान खतीब मिल्लत इस्लामिया गुजरावाला दी धरती तो बेमिसलो बेमिसाल खतीब, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिन्हां नु बेपनाह इज्जत नाल नवाजे है। मेरी मुराद मखदूम पीर तरीकत रहबर शरीयत मखदूम सोना माई सरकार चिश्ती दामत बरकात मुलालिया आप तशरीफ लेके आ चुके ने। इंशाअल्लाह चंद ही लम्हे दे बाद आप स्टेज का हुसन बन जाएंगे और मैं फिलफौर और सरेदस्त किबला पीर सोना माई आपकी बारगाह में इल्तिमास गुजार हूँ, आप अपने नौरानी वजदानी मारफानी खिताब के साथ हमारे कुलूबो इजहान को मुनव्वर फरमाएंगे। आप अहबाब बच्चे होने ते बैजा काका अल्लाह दा वास्ता ही बैवन। आप तशरीफ रखिए। बस किबला मखदूम साहब का फिलफौर खिताब अकील साउंड स्टैंड लगाएं फटाफट जल्दी कीजिए। आप अहबाब तशरीफ रखिए माशाल्लाह। बैठ जाए। तमाम दोस्त तशरीफ रखिए माशाल्लाह। बिस्मिल्लाह बैठ जाओ। तमाम दोस्त बैठ जाए। मेरे मसलक का बहुत बड़ा हवाला इंशाल्लाह सुनेंगे, ईमान ताजा होगा। जरा थोड़ा थोड़ा ऐसे करीब आ जाए माशाल्लाह। तमाम दोस्त बैठ जाइए। मैं फिलफौर और सरदस्त किबला को दावत खिताब पेश करने लगा हूँ। इस्तकबाल कीजिए। गुजरावाला की धरती से हमारे मेहमान खतीब मिल्लत इस्लामिया मखदूम सोना माई सरकार दामत बरकात मुलालिया आपकी बारगाह में इल्तिमास गुजार हूँ। आप अपने खिताब से हमारे कुलूब व इज़हान को मुनव्वर फरमाएंगे। नारे तकबीर। जो खड़े हैं बैठ जाएं यार, 2 मिनट फटाफट यहीं पे बैठ जाएं। बैठ जाओ बच्चे। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे रिसालत। सुन्नी बोले हाथ चौक के बोले नारे रिसालत, नारे खिलाफत, नारे हैदरी।